मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ और वज़ीर पंजाब मरीम नवाज से अरकान असम्बली की मुलाकात। गुजरांवाला, नारोवाल, सियालकोट से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान शामिल। मुल्क की मजमूई सूरत हाल, पंजाब में तरक्याती अमल और आवाम की खिदमत के मनसूबों पर गौर किया गया। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि महंगाई की रफ्तार में कमी आना मुआशी बेहतरी का इशारा है। स्टॉक मार्केट की बुलंदी कारोबारी और सरमायाकार बरादरी का एतमाद है। तरक्की के सफ़र की रफ्तार का बढ़ना खुशगवार तब्दीली होगी। सदर आसिफ अली जरदारी की बीजिंग में चीन के कौमी हीरोज़ की यादगार पर हाज़िरी। सदर मुमलिकत का चीन के हीरोज़ की जुर्रत और बहादुरी को खिराज तहसीन। अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले हीरोज़ की यादगार पर फूल भी रखे। बीजिंग में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चीनी हम मनसब से मुलाकात। पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए बॉर्डर्स को महफूज बनाने के ताउन पर तबादला ख्याल। पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस की जदीद टेक्नोलॉजी के हवाले से भी गुफ्तगू। पुलिस के लिए जदीद आलात और टेक्नोलॉजी की चीन से हुसूल पर बातचीत की गई। मुलाकात के दौरान इंटेलिजेंस शेयरिंग को मज़ीद बेहतर बनाने और नेशनल पुलिस अकेडमी के साथ ताउन पर भी इतफाक। मोहसिन नकवी ने कहा कि चीन से पुलिस के लिए जदीद टेक्नोलॉजी आलात हासिल करेंगे। चीनी हम मनसब को पाकिस्तान के दौरे की भी दावत दी। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की बीजिंग में चीनी ईवी बस मैन्युफैक्चरर से मुलाकात। चीनी कंपनी को बाज़ाब्ता तौर पर कराची में ईवी बस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कायम करने की दावत दी। भारतीय फौज के खोखले बयानात उनकी मायूसी का आकाश है। किसी भी मुहिम जोए का पूरी ताकत से जवाब देंगे। पाक फौज मुल्क की खुद मुख्तारी और सालमियत के दिफा के लिए पूरी तरह तैयार है। भारतीय फौजी क़यादत के बयानात अंदरूनी खलफशार से तवज्जो हटाने की कोशिश है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। ISPR के मुताबिक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने कश्मीर के पुरअज़म लोगों के साथ इजहार यकजहती किया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की इंसानी हुकूक की मुसलसल खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत। भारतीय मजालिम को खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा करार दिया। शुरका का फितना अल ख्वारिज की कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन के मुसलसल इस्तेमाल पर गहरी तशवीश का इजहार। कहा, उबूरी अफगान हुकूमत फितना अल ख्वारिज की मौजूदगी से इनकार की बजाय उसके खिलाफ ठोस और अमली इक़दाम करे। किसी को भी बलोचिस्तान में अमन खराब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। गैर मुल्की पुश्त पनाही करने वाली प्रॉक्सीज के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का गजा की पट्टी पर कब्जा करने का ऐलान। इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, गजा का मालिक अमरीका होगा। अमरीका गजा पर तवील मुद्दती कंट्रोल हासिल करेगा। गजा में दूसरे ममालिक के शहरियों को बसाएंगे। गजा में तरक्की, इस्तेहकाम और हज़ारों मुलाजमतें देख रहा हूँ। फ़लस्तीनियों के पास गजा छोड़ने के अलावा कोई रास्ता नहीं। मिस्र और उर्दन को चाहिए वो फ़लस्तीनियों को कबूल करें। मशरिक़ी वस्ता के रहनुमाओं को फ़लस्तीनियों की मुंतकली का आइडिया पसंद आया। सऊदी अरब बहुत मददगार साबित होगा। बहुत से ममालिक जल्द अब्राहम मुआहदे में शामिल होंगे। गजा जंगबंदी पर मुझे अमन का नोबेल इनाम मिलना चाहिए। ईरान से बात करते हुए अमरीकी सदर ने कहा, ईरान न्यूक्लियर हथियार बनाने के इंतहाई करीब है। ईरान ने मुझे मारने की कोशिश की तो तबाह हो जाएगा। ट्रंप ने ईरान को जौहरी हथियारों से रोकने के मेमो पर दस्तखत कर दिए। फ़लस्तीनी इमदादी एजेंसी अनरवा की फंडिंग रोकने की दस्तावेज़ात पर भी दस्तखत कर दिए। फ़लस्तीन की ज़मीन पर कब्ज़ा कबूल नहीं। सऊदी अरब ने गजा से मुताल्लिक़ अमरीकी सदर का बयान मुस्तरद कर दिया। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, फ़लस्तीनियों के हकूक़ को मजरूह करने वाले किसी भी इक़दाम को सख्ती से मुस्तरद करते हैं। फ़लस्तीनी रियासत के लिए सऊदी अरब की वाबस्तगी गहरी और गैर मुतज़लज़ल है। सऊदी अरब का मौक़िफ़ किसी सियासी सौदेबाजी से मशरूत नहीं। इसराइली बस्तियों की तोसी और फ़लस्तीनियों की ज़मीन पर कब्ज़े को कबूल नहीं करेंगे। आलमी बरादरी फ़लस्तीनियों को दरपेश मसाइब के खात्मे के लिए फ़ैसला कुन इक़दाम उठाए। फ़लस्तीनी आवाम को जायज़ हकूक़ दिए बगैर ख़ित्ते में अमन कायम नहीं हो सकता। अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीनी नुमाइंदे रियाज़ मंसूर ने कहा, फ़लस्तीनियों की किसी दूसरे मुल्क में आबादकारी कबूल नहीं। गजा पर फ़लस्तीनियों का पैदाइशी हक है।
امریکہ سے 1,10,00,000 تارکین وطن کی ملک بدری کا پلان تیار۔ امریکہ بھر میں غیر قانونی تارکین وطن کی پکڑ دھکڑ جاری۔ پہلا امریکی فوجی طیارہ زیر حراست تارکین وطن کو لے کر آج گوانتانامو بھیجائے گا۔ خبر ایجنسی کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ لاکھوں تارکین وطن کو کیوبا کے بحری اڈے پر رکھنے کی تیاری کر رہی ہے۔ ہزاروں تارکین وطن کو ملک بدر کر کے گوٹے مالا، پیرو، ہنڈراس اور بھارت بھجوایا جا چکا۔ امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں امریکہ میں تارکین وطن سنگین جرائم میں ملوث ہیں۔ جرائم میں ملوث تارکین وطن ہمارے قانون پر ہنستے ہیں۔ تارکین وطن کبھی بھی اچھے شہری نہیں بن سکتے، اس لیے ان کو نکالنے کا فیصلہ کیا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس۔ پاکستانی فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کے ساتھ تحقیقاتی تبادلے کی منظوری۔ پاکستان سے منی لانڈرنگ اور دہشت گردی سے متعلق تحقیقات میں تعاون کیا جائے گا۔ سعودی کابینہ نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی منظوری دی۔ اجلاس میں سعودی عرب کے مختلف ممالک کے ساتھ عالمی امن و استحکام کے حوالے سے ہونے والے رابطوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسماعیلی کمیونٹی کے روحانی پیشوا پرنس کریم آغا خان چہارم انتقال کر گئے۔ 88 سال کے پرنس کریم آغا خان چہارم کا انتقال پرتگال کے دارالحکومت لزبن میں ہوا۔ نماز جنازہ بھی وہیں ادا کی جائے گی۔ مولانا شاہ کریم الحسینی اسماعیلی کمیونٹی کے 49ویں امام تھے۔ روایات کے تحت پرنس کریم آغا خان کے جانشین کو نامزد کر دیا گیا۔ جانشین کی نامزدگی پرنس کریم آغا خان نے اپنی وصیت میں کی تھی۔ سوگواران میں 3 بیٹے اور 1 بیٹی چھوڑی۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے تعزیتی پیغام میں کہا، پرنس کریم آغا خان عظیم مدبر اور انسانیت کے خدمتگار تھے۔ انہوں نے دنیا بھر میں فلاح و بہبود کی بے شمار خدمات سر انجام دیں۔ پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کی رہائش گاہ پر اپوزیشن جماعتوں کی بیٹھک۔ مولانا فضل الرحمان، عمر ایوب، محمود اچکزئی، جنید اکبر، شاہد خاقان عباسی کی شرکت۔ اعلامیے کے مطابق شرکاء نے ملک میں فوری نئے انتخابات کروانے کا مطالبہ کر دیا۔ اعلامیے میں مزید کہا گیا، ریاستی جبر کا فوری خاتمہ کیا جائے، سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے اور پیکا جیسے کالے قانون کو فوری ختم کیا جائے۔ میڈیا سے گفتگو میں فضل الرحمان بولے، 8 فروری کا الیکشن دھاندلی زدہ تھا، حکومت اثر نو انتخابات کا اعلان کرے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری 5 روزہ سرکاری دورے پر چین میں موجود۔ بیجنگ پہنچنے پر چینی وزیر خزانہ اور پاکستانی سفیر نے صدر مملکت کا استقبال کیا۔ آصف زرداری دورے میں چینی ہم منصب شی جن پنگ اور وزیر اعظم سمیت اعلیٰ چینی قیادت سے ملاقات کریں گے۔ 2 طرفہ اقتصادی اور تجارتی تعاون پر بات ہوگی۔ اقتصادی راہداری اور 2 طرفہ روابط پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ صدر مملکت چینی شہر ہاربن میں 9ویں ایشین ونٹر گیمز کی افتتاحی تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی بیجنگ میں چینی ہم منصب کیون جن سے ملاقات۔ دونوں ممالک میں انٹیلیجنس شیئرنگ مزید بہتر کرنے پر اتفاق۔ پیراملٹری فورسز کے لیے بارڈرز کو محفوظ کرنے کے لیے تعاون پر بھی بات چیت ہوئی۔ پولیس اور پیراملٹری فورسز کو جدید آلات اور ٹیکنالوجی سے لیس کرنے پر گفتگو۔ ملاقات میں نیشنل پولیس اکیڈمی کے ساتھ تعاون پر بھی بات چیت کی گئی۔ بیجنگ پولیس اور اسلام آباد پولیس میں تعاون بڑھانے کا فیصلہ۔ محسن نقوی بولے، چین سے پولیس کے لیے جدید ٹیکنالوجی اور آلات لیں گے۔ وزیر داخلہ کی چینی ہم منصب سے ملاقات 2 گھنٹے تک جاری رہی۔ پاک بھارت میچ ٹکٹس کی فروخت سے 3 ارب 40 کروڑ روپے کی کمائی۔ چیمپئنز ٹرافی کے دیگر میچز کے ٹکٹس کی بھی حیران کن فروخت۔ دبئی میں تمام میچز کے ٹکٹس 90 ملین درہم تک میں فروخت ہوئے۔ پاکستان میں ٹکٹس نہ ملنے پر شہری غصے میں آ گئے۔ لاہور میں چیمپئنز ٹرافی کے ٹکٹس ختم ہونے پر شائقین نے کوریئر کمپنی کے شیشے توڑ دیے، دفتر میں گھس گئے۔ کراچی سمیت دیگر شہروں میں بھی ٹکٹس ہاتھوں ہاتھ فروخت ہوئے۔ سینکڑوں خواہش مند خالی ہاتھ لوٹے۔ ٹرمپ کی وفاقی ملازمین کو نکالنے کی دھمکی کام کر گئی۔ 20,000 امریکی وفاقی ملازمین نے مستعفی ہونے کی حکومتی پیشکش قبول کر لی۔ خبر ایجنسی کے مطابق مستعفی ہونے والے ملازمین کو مراح سمیت 8 ماہ تک تنخواہ ملے گی۔ امریکی صدر کے مشیر ایلن مسک کا کہنا ہے، حکومتی پیشکش کا مقصد وفاقی محکموں پر بوجھ کم کرنا ہے۔ حکومتی پیشکش قبول کرنے کی آخری تاریخ 6 فروری ہے۔
मुस्ताफी न होने वाले मुलाजमीन को जबरी बरतरफ किया जा सकता है। स्वीडन में स्कूल में फायरिंग से 11 अफराद हलाक, मुतादिद जख्मी हो गए। फायरिंग का वाकया शहर और ब्रो में पेश आया। मकामी पुलिस का कहना है कि हलाक अफराद में हमलावर भी शामिल है। मुलजिम ने फायरिंग क्यों की, तहकीकात जारी है।